अस्सलाम वालेकुम। सच और सोच के प्लेटफॉर्म से अजहर हुसैन हाजिर खिदमत। तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे चैनल को पसंद किया। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। तो आज का हमारा टॉपिक भी पब्लिक से जुड़ा हुआ है कि पाकिस्तान से जो लोग विजिट वीज़ा पे, वर्क वीज़ा पे जो बाहर के मुल्कों में जाते हैं और वहाँ पर उनको काम नहीं मिलता, तो आज हम इस इशू पे आपसे बात करेंगे। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो लाखों पाकिस्तानियों के दिल से जुड़ा हुआ है। गल्फ ममालिक सऊदी अरब, दुबई, कुवैत, कतर जाना एक बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब, लेकिन हकीकत भी इतनी खूबसूरत है या नहीं? आज हम बात करेंगे विजिट वीज़ा, वर्क वीज़ा पर जाने वाले और वहां पर काम ना मिलने के मसाइल पर आज हम आपसे बात करेंगे। देखें, बात यह है कि गल्फ या अब्रॉड जाने का ख्वाब क्यों बनता है। पहली बात है कि आप इसलिए मुल्क से बाहर जाने का सोचते हैं जब आपको अपने मुल्क में आपके मसाइल हल नहीं होते, जब यहाँ पर आपके रिसोर्सेज इतने लिमिटेड हैं कि आप अपने बच्चों को प्रॉपर एजुकेशन नहीं दे सकते, आपकी तनख्वाह इतनी कम है। पहली तो बात है आपके पास जॉब नहीं है, अगर है तो इतनी थोड़ी तनख्वाह है कि आपका उसमें गुजारा नहीं होता, आप अपनी फैमिली को रन नहीं कर सकते, आप सोसाइटी में प्रॉपर मूव नहीं कर सकते। अच्छी लग्जरी लाइफ तो बड़ी दूर की बात है कि आप गाड़ी रखें या इससे और मिलती जुलती सहूलियात रखें। बाज मतलब कि कैटेगरी है वो मतलब इस रेंज में है कि उसकी जितनी भी आमदन है उससे बेचारे का घर नहीं चलता। जब वो अपने घर में बच्चों को पढ़ा नहीं सकता, उनको अच्छी एजुकेशन नहीं दे सकता, उनके घर में किचन के मामलात प्रॉपर नहीं चलते, सोसाइटी में मूव नहीं कर सकता, अपनी बीवी बच्चों का प्रॉपर ख्याल नहीं रख सकता, अपने दोस्तों में प्रॉपर मूव नहीं कर सकता, तो फिर वो क्या करता है कि वो बाहर जाने का सोचता है कि मैं अपने मुल्क से बाहर चला जाऊं और अपनी ये सारी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बाहर जाने का सोचता है। लेकिन जब वो बाहर जाता है तो जनाब वो क्या करता है कि वो गलत बंदों के हत्थे चढ़ जाता है, उसको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलती। अब अल्लाह करे पाकिस्तान में ये कुछ सुना है कि इन चीज़ों पे कंट्रोल होना शुरू हो गया या कुछ सोच रहे हैं, लेकिन जो प्रैक्टिस रही है वो यही है कि बाहर जब जिसने भी जाना है तो वो एजेंट्स हजरात के जरिए जाता है। जब एजेंट्स हजरात के हथे चढ़ता है तो जनाब वो उसको अपने रंग में ले लेते हैं, अपने जो दायरा है उसमें सर्कल में ले लेते हैं और उसको बड़े बड़े ख्वाब दिखा देते हैं कि आप बाहर गए नहीं तो सारे मसले हल हो गए। तो वो जनाब विजिट वीजे पे बाहर चले जाते हैं। अगर वो वर्क वीजे पे जाए तो वहां पर भी उनकी प्रॉपर जॉब अरेंज नहीं होती, तो वहां पर उनको बेचारों को जॉब्स नहीं मिलती और वो अपने मसले हल करते करते मजीद मसाइल का शिकार हो जाते हैं। दूसरा, विजिट वीजा पर काम ना मिलना ये बहुत बड़ा एक रिस्क होता है। विजिट वीजा वीजा पे आप जब जाते हैं और उस पे जब आप काम की कोशिश करते हैं तो ये बजाते खुद एक बहुत बहुत रिस्क है, क्योंकि भाई फ्रैंकली स्पीकिंग आपको ये बताएं कि विजिट वीजा पे जॉब अलाउ नहीं है। हर कंट्री का जो अपने अपने रूल्स हैं उनके मुताबिक विजिट वीजा का मतलब सिर्फ ये है कि आप अपने उस मुल्क को विजिट करने आए हैं या किसी कारोबारी मीटिंग के लिए आए हैं या आपके पास पैसे बड़े खुले हैं, आप घूमने फिरने के लिए आए हैं और बल्कि उनको जरा मुबादला देकर आएंगे अपने मुल्क में, तो वो इसलिए आपको खुशी से वीजा दे देते हैं। लेकिन हमारे मकासद तो और होते हैं, हमने तो वहां पर जॉब जाकर जॉब ढूंढनी है, वहां पर नौकरी करनी है, तो वहां पर ये बातें होती, विजिट वीजा अलाउ नहीं है, विजिट वीजा पे काम अलाउ नहीं है। जब जो आपको पहले काम दे भी दे चोरी छुपे तो वो आपको क्या करता है, जो आपकी डेली वेजेस होती हैं उससे भी वो आधी आपको देते हैं। उनको पता है कि आप एलिजिबल नहीं है, आप जॉब कर नहीं कर सकते यहाँ पर, तो कम प्राइस पे, कम डेली वेजेस पे, कम मतलब उजरत पे आपको वहां पर लोग जॉब ऑफर करते हैं। वर्क वीजा जो है ना वो कदरे महफूज है, लेकिन वो भी इतना आसान नहीं है, आसान हकीकत नहीं है, लेकिन वो महफूज तस्वर होता है, क्योंकि वर्क वीजा का मतलब ये है कि आपको वहां पर काम अलाउ है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि वहां पर आपको उस पर जॉब मिल जाए। जॉब मिलने के लिए आपके पास प्रॉपर वहां की जॉब ऑफर होनी चाहिए, या आप यहाँ से जाने से पहले जॉब को सर्च करके जाएं। देखें, जिसके जरिए आप जा रहे हैं, ट्रैवल एजेंट्स के जरिए जा रहे हैं या किसी और इदारे, या आपने खुद जॉब सर्च की है, अगर आपको वहां पर प्रॉपर जॉब ऑफर है तो आप अपने वर्क वीजा पर जाएंगे तो डेफिनेटली आप यकीनन उसको अपने आप को सिक्योर फील करेंगे। आपको वहां पर फिर जॉब मिलेगी और आपके सारे अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह इश्यूज भी रिजॉल्व हो जाएंगे। लेकिन वर्क वीजा पे जो लोग बगैर प्लानिंग के चले जाते हैं,
کہ وہاں پر جا کر ان کو جاب مل جائے گی، تو کبھی کبھی آپ کو انتظار کرنا پڑتا ہے، جاب پراپر آپ کو نہیں ملتی۔ تو ورک ویزا جو ہے وہ قدرے جو ہے نا آپ کو محفوظ ہے، لیکن وہ بھی اتنا آسان نہیں ہے کہ اس پہ آپ کو جاب ملے۔ وہاں پر جا کر جانا جو ہے نا، ایک اور بھی وزٹ ویزے کا جو رسک ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ وزٹ ویزا پہ باہر جا رہے ہیں یا ورک ویزا پہ جا رہے ہیں، دونوں صورتوں میں آپ کو مسائل آ سکتے ہیں۔ مسائل یہ ہیں کہ آپ جو کام پہ جا رہے ہیں، جس پہ کام پہ جا رہے ہیں، وزٹ ویزا پہ تو پہلی بات ہے کہ کام آپ کو الاؤ ہی نہیں ہے، وہ تو آپ ایک انلیگل طریقے پر جا رہے ہیں، انلیگل طریقے سے آپ مطلب سوری لیگل طریقے پہ جا رہے ہیں لیکن انلیگلی وہاں پر کام اور اوور سٹے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ اوور سٹے ہو جاتے ہیں، جب آپ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا کام کرتے ہیں وزٹ ویزا پہ، تو آپ کو پولیس کے آپ ہتھے چڑھ سکتے ہیں، کسی ایسے ادارے کے ہتھے چڑھ سکتے ہیں جو اسی کام کی مانیٹرنگ پہ لگے ہوتے ہیں۔ ورک ویزے پہ بھی آپ کو یہ مسائل آ سکتے ہیں کہ جب آپ ورک ویزے پر جاتے ہیں بغیر کسی پلاننگ کے، ان کی ڈیمانڈ جو ہے، ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے برعکس آپ اپنے یہاں سے فیک ڈاکومنٹس بنوا کے چلے جاتے ہیں، فیک ڈگریاں اور ایسے اداروں سے آپ سرٹیفائیڈ ہو کے چلے جاتے ہیں جو بالکل پراپر نہیں ہوتے ہیں، اچھے بھی ہیں لیکن زیادہ تر فیک ڈاکومنٹیشن پہ لوگ چلے جاتے ہیں ورک ویزا پہ۔ جب آپ وہاں پر پہنچتے ہیں تو آپ کو پراپر جاب نہیں دی جاتی، کیونکہ آپ کا وہ ایکسپیرینس بھی نہیں ہے، آپ کے سارے نقلی ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ہیں، جو بھی آپ نے ڈگریاں ٹیسٹ کروائی ہیں وہ بھی نقلی ہیں۔ تو یہ دونوں صورتوں میں آپ کو وہاں پر مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، وزٹ ویزا پہ بھی اور ورک ویزا پہ۔ دیکھیں پاکستانیوں کی ویسے تو پوری دنیا میں یہ ایک بہت محنتی لوگوں میں پہچان ہے کہ پاکستانی بہت محنتی لوگ ہیں، لیکن جو ایسے لوگ درمیان میں چلے جاتے ہیں جو ایلیجیبل فار جاب نہیں ہوتے، جو وزٹ ویزے پہ جا کر اوور سٹے ہو جاتے ہیں اور کام ڈھونڈتے رہتے ہیں، لیکن ان کو پھر جب کام نہیں ملتا تو وہ بیچارے، ان کے لیے رہائش کا مسئلہ، وہ خرچے کا مسئلہ، کھانا کیسے کہاں سے کھائیں گے، ان کے اوپر یہ ایک ذہنی دباؤ ہوتا ہے کہ وہ اتنا ادھار لے کر گئے، اتنا پیچھے سے چیزیں بیچ کر گئے ہیں، تو وہ کیسے پورے کریں گی، ان کی وہاں پر جابز نہیں لگتی، تو وہ مختلف انلیگل ایکٹیویٹیز میں بھی پائے جاتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ جب ایسے لوگ جاتے ہیں تو وہ جو اصل لوگ ہیں، جو محنتی لوگ ہیں، جن کے رائٹ بنتے ہیں وہاں پر ترقی کرنا، تو ان کو بھی شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ تو اس لیے پاکستانی محنتی ضرور ہیں لیکن اپنی ان حرکات کی وجہ سے باہر کی ممالک میں شک کی نظروں سے اکثر دیکھے جاتے ہیں۔ تو ہماری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ بھائی اپنے پاکستانیوں کو، اپنی عوام کو، اپنے نوجوانوں کو یہاں موقع فراہم کریں تاکہ ان کو یہاں پر اچھی اپرچونٹی ملیں، جاب آفرز ہوں، ان کو اتنی جاب ان کے لیے کریٹ کریں، اتنی اکانومی میں ترقی کریں تاکہ وہ وہاں پر باہر جانے کی ان کو ضرورت ہی پیش نہ آئے۔ اگر وہ باہر جاتے ہیں تو کوئی ایسے رولز اور ایسی کوئی پیرامیٹرز بنائیں کہ وہ سیف جائیں، ان کے ساتھ کوئی فراڈ ایلیمنٹس نہ ہوں۔ اب ویسے سننے میں آیا ہے کہ پنجاب حکومت اس پہ ماشاءاللہ کچھ انہوں نے میئرز لیے ہیں، اس میں کچھ ایسے ایکشن انہوں نے لیے ہیں کہ کچھ ایسے پالیسیز یا ایسے کوئی رولز بنائے کہ فراڈ ایلیمنٹس کو ایلیمینیٹ کیا جا سکے گا۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے، اگر گورنمنٹ اس پہ دھیان کرے گی اور ہمارے جو لوگ ہیں وہ بھی ذرا عقل مندی سے کام لیں گے کہ وہی باہر جائیں جو ٹیکنیکل ہیں، جن کی وہاں پر جاب مل سکتی ہیں، جن کو وہاں پر جاب آفر ہے، تو وہ اپنے ورک ویزا پر جائیں اور سیفلی کام کریں۔ وزٹ پہ اگر آپ نے جانا ہے تو پلیز، وزٹ ویزا کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ وہاں پر سیر کرنے گئے ہیں، بزنس میٹنگ کے لیے گئے، گھومنے پھرنے کے لیے گئے، نہ کہ وہاں پر کام ڈھونڈنے کے لیے گئے۔ اگر ان ساری چیزوں کا ہم خیال رکھیں تو پاکستان کی دنیا میں ایک بہتر سے بہتر پہچان ہو سکتی۔ تو انشاءاللہ کل آپ سے کسی نئے ٹاپک پہ بات کریں گے، تب تک السلام علیکم۔